अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ नाज़िया अकरम। कहते हैं कि एक बार एक बादशाह ने कोतवाल के बेटे को देखा तो उसकी ज़हानत और सादतमंदी से बेहद मुतासिर हुआ। बादशाह ने उसे अपने करीबी साथियों में शामिल कर लिया। वो लड़का बादशाह की तवक्कुआत पर पूरा उतरा। वो बहुत शराफत और ईमानदारी के साथ काम करता था। जो भी काम उसको दिया जाता वो बहुत अच्छी तरीके से सर अंजाम देता। इस तरह जहां वो बादशाह की नजरों में बुलंद हुआ, वहीं कुछ लोग उससे हसद भी करने लगे थे। हासद लोगों ने बहुत होशियारी से उस लड़के के खिलाफ एक मंसूबा बनाया। उन्होंने पूरे यकीन के साथ कि बादशाह तो अब इसको कत्ल करा ही देगा, उस पर इल्जाम लगा दिया। मगर बादशाह ने दानाई से सोचा तो महसूस कर लिया कि कसूर लड़के का नहीं, उन लोगों का है जो हसद करते हैं। बादशाह ने लड़के को बुलाकर पूछा कि तुम पर लोगों ने ये इल्जाम क्यों लगाया? तो लड़के ने कहा कि इसकी वजह सिर्फ ये है कि आप मुझ पर शफकत फरमाते हैं। ये बात हासिदों के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं। शेख सादी इस हिकायत में ये फरमाते हैं कि अगर किसी में कोई गुण हो तो कदरदान की निगाह उस पर पड़ ही जाती है। दूसरा ये कि जब किसी को उरूज हासिल हो तो उसको हासिदों की तरफ से बेपरवाह नहीं होना चाहिए और बादशाहों को भी तहकीक के बगैर हर बात पर यकीन ही कर लेना चाहिए। अब अगर चमगादड़ सूरज से हसद करे तो इससे सूरज को क्या फर्क पड़ता है? इसके साथ ही देखते हैं आज के प्रोग्राम की चंद झलकियां। मेरा इश्क भी तू, मेरा यार भी तू, मेरा दीन भी तू, ईमान भी तू। जब बंदे का सब कुछ उसका इश्क हो तो उसे किसी और की जरूरत ही नहीं पड़ती। जी तो बात हो रही है हकीकी इश्क की, और जब बंदा हकीकी इश्क की राह पर चल निकलता है तो उसे हर चीज में सोने रब की साथ नजर आती है। यही बातें हमें मिलती हैं बाबा फरीद के कलाम में। ख्वाजा गुलाम फरीद रोही की आवाज है, और जब इस आवाज की गूंज पूरे खित्ते में गूंजती है तो ख्वाजा साहब की काफियां रूह के तार हिला देती हैं। बाबा फरीद का कलाम ही नहीं, उनकी जात भी आला है। बाबा फरीद के हवाले से मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। सिंध और हिंद का तारीखी शहर कोट मिट्ठन शरीफ, जो मुख्तलिफ औलियाए कराम की तवज्जो का मरकज रहा, जिसमें ख्वाजा गुलाम फरीद और खुर्शीद आलम का तारीखी नाम है। आपके जद्दे आला मालिक इब्ने यहया अरब से तरके हिजरत करके सिंध आए थे। आपके परदादा हजरत मखदूम मोहम्मद शरीफ की ख्वाहिश पर उनके मुरीद मिट्ठन खान बलोच ने कोट मिट्ठन शहर आबाद किया, और आपके परदादा भी इसी शहर में आबाद हुए थे। 1261 हिजरी में हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद 13 साल की उम्र में हजरत मौलाना फखर जहां की वफात के बाद सजादा नशीन बने। आपकी वफात 1319 हिजरी को हुई और पंजाब के जिला राजनपुर के शहर कोट मिट्ठन शरीफ में दफन हुए। ख्वाजा गुलाम फरीद एक बड़े शायर की हैसियत से भी जाने जाते हैं। ए राहे हक के शहीदो, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। हमारे शहीदों की किस्मत के क्या कहने, जिंदगी में दुश्मन के दांत खट्टे किए, मादरे वतन पर कुर्बान हुए तो जन्नत का टिकट मिल गया। तभी तो कहते हैं कि शहादत का रुतबा बहुत ही बुलंद है। मुल्क में दहशतगर्दी का मुकाबला करते हुए बहुत से जवानों ने ये रुतबा हासिल किया है। दहशतगर्दी की जंग में शहादत का जाम नोश करने वाले फौजी जवानों के हवाले से एक तकरीब हुई हैदराबाद में, जिसने शुरका को बेहद जज्बाती कर दिया। आए आपको भी इस तकरीब में ले चलते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शहीद होने वाले जवानों की याद में शोहदा डे मनाया गया। खूबसूरत कौमी धुनों पर यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। मुल्क की सरहदों की हिफाजत में शहीद होने वाले जवानों की याद में आर्मी स्टेशन हेडक्वार्टर हैदराबाद में तकरीब मुनक्किद की गई।
جس میں شہید جوانوں کے اہل خانہ سمیت اعلیٰ سول و فوجی افسران نے شرکت کی۔ ہماری پاک فوج بہت خوش نصیب ہے اور اس کو یہ شہادت کا رتبہ نصیب ہو رہا ہے، اور ہماری خواہش ہے کہ ہمارے بیٹے بھی اسی شہادت کا حصہ بنے۔ یادگار شہداء پر آرمی کے چاق و چوبند دستے نے سلامی دی۔ یادگار شہداء پر قومی پرچم بلند کیا گیا اور قومی نغموں پر آرمی بینڈ نے خوبصورت قومی نغموں کی دھنیں پیش کی۔ سندھ کے 12 اضلاع سے تقریب میں شرکت کرنے کے لیے آنے والے شہداء کے اہل خانہ میں پاک فوج نے تحائف بھی تقسیم کیے۔ ملک میں دہشت گردی کے خلاف جاری جنگ میں پاک فوج کے شہداء کی قربانیاں تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ عرفان آرائیں، دنیا نیوز، حیدرآباد۔ کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت کبھی حسین تھی۔ یہ بات فٹ آتی ہے قدیم ٹوڑی بنگلہ پر۔ جی ہاں، یہ بنگلہ ایک زمانے میں خاصا خوشنما ہوا کرتا تھا اور یہاں بڑی بڑی شخصیات آیا کرتی تھی۔ اور ایک راز کی بات بتاؤں، آپ ابھی کسی کو مت بتانا، یہاں بڑے قد کا ایک شخص بھی رہتا ہے، بہت لمبے قد کا۔ کیا کہا؟ یقین نہیں آیا؟ سچ بتاؤں، مجھے بھی یقین نہیں آیا تھا، لیکن ماننا پڑا کیونکہ دلیپ کمار ٹھاکر نے کہا ہی اتنے یقین سے ہے تو انہیں کیسے پتا چلا؟ بھئی انہوں نے کوئی ریسرچ کی ہوگی، مجھے کیا پتا؟ اور اس بنگلے کے بارے میں اور پتہ ہے کیا کیا باتیں مشہور ہیں؟ لو بھی یہ بھی میں ہی بتاؤں؟ بھئی آپ خود دیکھیں گے رپورٹ۔ اریگیشن سسٹم کا شاہکار کندکوٹ کے قریب 100 سالہ قدیم بنگلہ 20 ایکڑ اراضی پر بنا ہوا ہے، جو انگریز کے دور حکومت میں بنایا گیا تھا۔ 100 سال قدیم بنگلہ حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے اب تباہی کے مناظر دے رہا ہے۔ سوئمنگ پول کا اب نام و نشان ہی نہیں رہا ہے، جبکہ اریگیشن کے ملازموں کے لیے 100 کمروں پر مشتمل سرونٹ کوارٹر اب گرنا شروع ہو گئے ہیں اور ایس ڈی او آفس کی چھتیں اور دیواریں گر چکی ہیں۔ اس زمین پر بااثر افراد نے قبضہ کر کے مکان بنا لیے ہیں۔ یہاں پر قائم لائبریری میں پڑی ہوئی تاریخی کتابیں چوری ہو گئی ہیں اور انگریز دور کا سارا سامان، دروازے اور کھڑکیاں بھی اب چوری کیے جا چکے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بنگلہ اپنی اصل پہچان کھوتا جا رہا ہے۔ ٹوڑی بنگلو جو ہے دیہات کے حوالے سے بہت اچھا ریسٹ ہاؤس ہے۔ یہاں ذوالفقار علی بھٹو جو پرائم منسٹر آف پاکستان تھا پہلے پیپلز پارٹی کا، وہ بھی یہاں آ چکا ہے۔ ممتاز بھٹو صاحب وزیر اعلیٰ سندھ، وہ بھی یہاں آ چکا ہے۔ عبداللہ شاہ صاحب وہ بھی یہاں آ چکے ہیں۔ تمام وزراء اور مشیر حضرات جو ہیں یہاں آتے ہیں۔ اس ٹوری بنگلہ کی خاص بات یہ بھی ہے کہ یہ دریائے سندھ کے ساتھ قائم ہے، جو موسم کے لحاظ سے بھی اہمیت کا حامل ہے۔ بجلی بند ہونے کی صورت میں بھی ایئر کنڈیشن جیسا ٹھنڈا رہتا ہے۔ ٹوڑی بنگلو ایریگیشن سسٹم کا ایک عظیم الشان شاہکار ہے، لیکن حکومت کی عدم توجہ کے باعث ٹوڑی بنگلو تباہی کے مناظر دے رہا ہے۔ کیمرہ مین عاشق سورانی کے ساتھ دلیپ کمار ٹھاکر، دنیا نیوز، ٹوڑی بنگلو، کندکوٹ۔ ناظرین، اب وقت ہے ایک مختصر سی بریک کا، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے پتہ ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے؟ یس یو آر رائٹ، سیانے ہو گئے کافی آپ جناب میرے ساتھ رہ کے، تو جناب دیکھنی ہے آپ نے ایک تصویر جسے آپ کو پہچاننا ہے کہ یہ کس جگہ کی ہے۔ اور ہاں، یاد آیا ٹیکسٹ بھی کر دیا کریں، اتنی کنجوسی اچھی نہیں ہوتی۔ تو آپ دیکھیں یہ تصویر، ہم ملتے ہیں بریک کے بعد۔